जापान का एक ऐसा खुफिया मुस्लिम गांव जिसका नाम नक्शे पर तो है मगर दुनिया की नज़रों से हमेशा ओझल रहा, जहां 10,000 खूबसूरत भाया और नेक सीरत कुंवारी लड़कियां सिर्फ और सिर्फ सच्चे मुसलमान मर्दों से शादी के लिए बेताब है। और इन लड़कियों ने शादी के लिए ऐसी शराइत रख दी है जिन्हें सुनकर आप भी हैरान रह जाएंगे और बेख्तियार आपकी आंखों से आंसू छलक पड़ेंगे। ये वीडियो इंटरनेट पर इतनी तेज़ी से वायरल हो रही है कि उसने पूरी मादी दुनिया को हिलाकर रख दिया है। दोस्तों, तुलुए आफ्ताब के मुल्क जापान के बारे में हम सब यही जानते हैं कि ये टेक्नोलॉजी, रोबोट्स, फलकबोस, इमारतों और मादी तरक्की का गढ़ है, मगर इसी जापान के बर्फ पोश पहाड़ों और सरसब्ज वादियों के दरमियान एक ऐसा गांव भी बसता है जिसकी कहानी आज तक किसी को मालूम नहीं थी। ये एक ऐसी दस्तावेजी रिपोर्ट है जिसने रातों रात सोशल मीडिया पर तहलका मचा दिया है और दुनिया भर के मुसलमानों के दिलों में एक अजीब सी हरारत पैदा कर दी है। 10,000 लड़कियां जो हुस्न व जमाल में अपनी मिसाल आप हैं, मगर उनके दिलों में जो खौफ खुदा और इश्क ए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बसा है, वो उनके जाहिरी हुस्न से भी 1000 गुना ज़्यादा खूबसूरत था। तमाम तर हैरान कुन मालूमात और इन लड़कियों की वो शराइत जिन्हें जानकर आपकी रूह कांप उठेगी, तफसील से आपको बताई जाएंगी। मगर इससे पहले अगर आप चैनल को पहली बार विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन क्लिक कर दीजिए ताकि ऐसी हर ईमान अफरोज़ और हैरान कुन दस्तावेजी रिपोर्ट से आप बर वक्त मुतल्ला रह सके। जल्दी से आपको लिए चलते हैं इस दस्तावेजी फिल्म के मनाजिर की तरफ जो स्क्रीन पर बराह रास्त आपको दिखाए जा रहे हैं। दोस्तों, स्क्रीन पर नज़र आने वाले ये मनाजिर किसी और सियारे के नहीं बल्कि जापान के एक दूर अफ्तादा पहाड़ी सिलसिले के हैं, जहां चेरी ब्लॉसम के गुलाबी फूलों और सरसब्ज दरख्तों के दरमियान लकड़ी और पत्थर से बने रिवायती जापानी तर्ज के घर मौजूद हैं। मगर इन घरों के दरमियान जो चीज़ सबसे ज़्यादा दिलकश है वो एक खूबसूरत सफ़ेद मस्जिद है जिसके मीनार जापान के नीले आसमान को छू रहे हैं। जब यहाँ फजर के वक्त अजान की आवाज़ गूंजती है तो जापान की ये खामोश वादियाँ अल्लाहू अकबर की सदाओं से ज़िंदा हो जाती है। ये वो गांव है जिसने खुद को जदीद जापान की मादर पिदर आज़ाद सकाफत और मादी दौर से बिल्कुल अलग थलग रखा हुआ है। इस गांव की तारीख इंतहाई हैरान कुन और ईमान अफरोज है। मकामी बुजुर्गों के मुताबिक आज से कई दहाइयाँ कबल एक नेक दिल और सच्चा मुसलमान ताजिर तबलीग की गर्ज से इन वादियों में आया था। उसकी ईमानदारी, उसका अखलाक, उसका अपने रब के सामने झुकना और उसका औरतों के साथ इंतहाई इज्जत व एहतराम से पेश आना जापानियों को इतना मुतासिर कर गया कि उस पूरे गांव ने कलीमा पढ़ लिया। जापानी कौम वैसे भी अपनी ईमानदारी और उसूलों के लिए जानी जाती है, और जब इन उसूलों को इस्लाम की रूहानियत मिल गई तो ये गांव ज़मीन पर जन्नत का टुकड़ा बन गया। वक्त गुजरता गया और इस गांव की आबादी में इजाफा होता रहा, मगर उन्होंने एक फ़ैसला किया कि वो अपनी नस्लों को टोक्यो और ओसाका जैसे बड़े शहरों की बेहयाई और मादी हवस से बचाकर रखेंगे। उन्होंने अपने बच्चों को कुरान पढ़ाया, उन्हें सुन्नत के तरीक़ों पर बड़ा किया और ख़ास तौर पर अपनी बेटियों की ऐसी तरबियत की जो आज के इस पुख्तन दौर में नापीद हो चुकी है। आज इस गांव में 10,000 के करीब ऐसी नौजवान और कुंवारी लड़कियां मौजूद हैं जो आला तालीम याफ्ता भी है, जापानी सकाफत का हुस्न भी रखती है, मगर उनकी सरों पर हया का हिजाब है और उनके दिलों में अल्लाह का डर है। अब सवाल ये पैदा होता है कि आखिर ये 10,000 लड़कियां शादी के लिए बेताब क्यों हैं और ये वीडियो अचानक वायरल कैसे हो गई। दोस्तों, इस गांव में मुसलमान मर्दों की तादाद कम है और जो नौजवान लड़के हैं उनमें से अक्सर रोज़गार की तलाश में बड़े शहरों या बैरून मुल्क जा चुके हैं। गांव के बुज़ुर्गों और इन लड़कियों का मानना है कि वो किसी भी गैर मुस्लिम से शादी करके अपना ईमान खतरे में नहीं डाल सकती। वो चाहती है कि उनकी शादियां ऐसे सच्चे मुसलमान मर्दों से हों जो दुनिया के किसी भी कोने से ताल्लुक़ रखते हों, चाहे उनका रंग कैसा ही हो, उनकी ज़बान कोई भी हो, उनका मुल्क कोई भी हो, बस उनके सीने में एक सच्चे मोमिन का दिल धड़कता हो। एक सियाह जो रास्ता भटक कर इस गांव में जा पहुंचा था, उसने जब ये सारा मंजर देखा तो वो हैरान रह गया। उसने गांव के बुजुर्गों की इजाज़त से एक दस्तावेजी फ़िल्म बनाई और इन लड़कियों के इंटरव्यूज़ रिकॉर्ड किए। जब ये दस्तावेजी फ़िल्म इंटरनेट पर अपलोड हुई तो उसने देखने वालों के रोंगटे खड़े कर दिए। स्क्रीन पर आप देख सकते हैं कि ये लड़कियां किस कदर सादगी और हया के साथ कैमरे के सामने बैठी हैं। उनकी निगाहें झुकी हुई है
اور ان کے چہروں پر ایک عجیب سا نور ہے جو صرف تہجد گزاروں کے چہروں پر ہی پایا جاتا ہے۔ مگر دوستو، جس چیز نے پوری دنیا کے مسلمانوں کو تڑپا کر رکھ دیا ہے اور جس کی وجہ سے یہ ویڈیو ہر طرف شیئر کی جا رہی ہے، وہ ان لڑکیوں کی شادی کے لیے رکھی گئی شرائط ہے۔ آج کے دور میں جب ہم اپنے ارد گرد دیکھتے ہیں تو شادی ایک کاروبار بن چکی ہے۔ لڑکی والوں کی ڈیمانڈ ہوتی ہے کہ لڑکے کا بینک بیلنس کتنا ہے، اس کے پاس کون سی لگژری گاڑی ہے، اس کا اپنا ذاتی گھر کتنے کنال کا ہے، کیا وہ امریکہ یا یوروپ کا ویزا رکھتا ہے، اور دوسری طرف لڑکے والے جہیز کی لمبی فہرستیں لے کر بیٹھ جاتے ہیں۔ مگر ان جاپانی مسلم لڑکیوں نے جو شرائط رکھی ہے وہ سن کر آج کی مادی دنیا کے منہ پر ایک زوردار تمانچہ پڑا ہے۔ ان لڑکیوں کی پہلی شرط یہ ہے کہ لڑکا 5 وقت کا نمازی ہو اور خاص طور پر فجر کی نماز مسجد میں باجماعت ادا کرنے کا عادی ہو۔ ان لڑکیوں کا کہنا ہے کہ جو مرد فجر کی نیند قربان کر کے اپنے رب سے وفا نہیں کر سکتا، وہ کسی عورت سے کیا وفا کرے گا۔ انہیں کوئی کروڑ پتی نہیں چاہیے، انہیں وہ مرد چاہیے جس کا دل اللہ کے گھر کے ساتھ لٹکا ہوا ہو، جس کے ماتھے پر سجدوں کا نشان ہو اور جو انہیں رات کے پچھلے پہر تہجد کے لیے پیار سے جگانے والا ہو۔ دوسری شرط جس نے لوگوں کو رونے پر مجبور کر دیا وہ یہ ہے کہ لڑکے کا اخلاق بالکل ویسا ہو جیسا ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنی ازواج مطہرات کے ساتھ تھا۔ وہ غصے والا نہ ہو، وہ عورت پر ہاتھ اٹھانے والا نہ ہو، وہ بازاروں میں غیر محرم عورتوں کو گھورنے والا نہ ہو، بلکہ وہ اپنی نگاہوں کی حفاظت کرنے والا ہو۔ ان لڑکیوں کا کہنا ہے کہ ہم جاپانی لڑکیاں اپنے شوہروں کی خدمت کو عبادت سمجھتی ہیں، ہم ان کے پاؤں دھونے کو، ان کے لیے کھانا پکانے کو اپنے لیے فخر مانتی ہے، مگر بدلے میں ہمیں صرف عزت، پیار اور سنت کے مطابق ایک خوبصورت رویہ چاہیے۔ ہمیں ایک چھوٹا سا جھوپڑا بھی قبول ہے اگر اس میں رزق حلال آتا ہو۔ اور دوستو، ان کی تیسری اور آخری شرط حق مہر کے حوالے سے ہے۔ آج کل حق مہر کے نام پر لاکھوں کروڑوں روپے مانگے جاتے ہیں، سونا مانگا جاتا ہے، جائیدادیں نام کروائی جاتی ہیں، مگر ان 10,000 لڑکیوں نے متفقہ طور پر جو حق مہر مقرر کیا ہے وہ سن کر آپ کی آنکھیں نم ہو جائیں گی۔ ان لڑکیوں کا کہنا ہے کہ ہمارا حق مہر کوئی پیسہ یا سونا نہیں ہے، ہمارا حق مہر یہ ہے کہ لڑکا ہمیں قرآن پاک کی کوئی ایک سورت زبانی یاد کروا دے، اور جب وہ ہمیں بیاہ کر لے جانے لگے تو ہمیں تحفے میں مکہ اور مدینہ سے لایا ہوا ایک قرآن پاک اور جائے نماز پیش کر دے۔ بس یہی ہماری زندگی کی سب سے بڑی کمائی ہوگی۔ اسکرین پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جب دستاویزی فلم بنانے والے نے ان سے پوچھا کہ کیا آپ کو واقعی دنیا کی کوئی اور چیز نہیں چاہیے، تو ایک لڑکی جس نے سفید رنگ کا حجاب پہنا ہوا تھا، اس کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے اور اس نے ٹوٹے ہوئے لہجے میں کہا کہ اس دنیا کی ہر چیز فانی ہے، آج جو خوبصورتی ہے کل وہ مٹی میں مل جائے گی، آج جو پیسہ ہے کل وہ کسی اور کا ہو جائے گا۔ ہم نے اسلام کو اس لیے نہیں اپنایا کہ ہم دنیا کمائے، ہم نے اسلام کو اس لیے اپنایا ہے تاکہ ہم اپنی آخرت سنوار سکے۔ ہمیں ایک ایسا ساتھی چاہیے جو دنیا کے اس پرخار راستے پر ہمارا ہاتھ پکڑ کر ہمیں جنت کے دروازے تک لے جائے۔ دوستو، یہ الفاظ نہیں تھے، یہ تیر تھے جو سیدھے دلوں میں جا کر لگے۔ جب یہ ویڈیو عرب ممالک، پاکستان، بھارت اور یورپ میں رہنے والے مسلمانوں تک پہنچی تو لاکھوں نوجوانوں کے دل پگھل گئے۔ بہت سے نوجوانوں نے کمنٹس میں روتے ہوئے لکھا کہ ہم ساری زندگی پیسے کے پیچھے بھاگتے رہے تاکہ ایک اچھی لڑکی سے شادی کر سکے، مگر ہمیں نہیں معلوم تھا کہ دنیا کے کونے میں ایسی پاک باز عورتیں بھی موجود ہیں جنہیں دنیا کی کوئی لالچ نہیں، جو صرف اللہ اور اس کے رسول کی رضا چاہتی ہے۔